साल आप इक़्तिदार से बाहर रहे, एक कंटिन्यूटी पार्टी, पॉलिटिकल प्रोसेस तो चलता रहता है। 11 साल का कोई होमवर्क ही नहीं है। I want to bring Mr. Gilani in on this. Mr. Gilani, ये जो बिल जो अभी तक ड्राफ्ट नहीं हुआ, 18 महीने से पड़ा हुआ है, यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? आप देखेंगे, बिल को देखेंगे, आपको शर्म आएगी आयशा। वो बिल जो है उसमें ये इन्होंने दिया है, बाबर अवान ने साइन करके बिल सबमिट किया है, 17 महीने हो गए कि ये बिल में करप्शन जो है ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिशियन, मेंबर ऑफ सूबाई असेंबली, नेशनल असेंबली, सेनेट के लिए है। इसमें कोई ब्यूरोक्रेट नहीं है, इसके अंदर नाजिम नहीं है और कोई अफसर नहीं है। और इसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि अगर ये इसके अंदर बेलेबल ऑफेंस होगा और ये जो है अगर जिस दिन भी वो सीट छोड़ेंगे पार्लियामेंटेरियन, उसके 3 साल तक ये अगर कोई करप्शन केस नहीं है तो ये एनआरओ लग जाएगा, देन ही कैन नॉट बी ट्राइड। ये तो बिल जो है बिल्कुल करप्शन को लीगलाइज करने का एक तरीका है। गिलानी साहब, लाइसेंस टू करप्शन नहीं, इट इज देयर, हमने उनको लिख के दिया हुआ है और सब कुछ है। आज भी देख रहे हैं उसके नेशनल असेंबली की वेबसाइट पर पड़ा हुआ है ये। तो ये हम कह पॉलिटिकल विल नहीं है इनकी। पॉलिटिकल विल के बगैर कुछ होगा नहीं। पॉलिटिकल विल भी एक ये अल्फाज है, जैसे गवर्नेंस, लोग कहते हैं गुड गवर्नेंस, फिर कहते हैं पॉलिटिकल विल से ज्यादा इनकॉम्पिटेंसी है कि जो ब्यूरोक्रेट्स ने दिया। नहीं, इनकॉम्पिटेंसी 3 साल तक हमें ना पकड़े, सिर्फ पॉलिटिशियंस को पकड़े। आप देखें, इस कमेटी में तमाम पार्टीज की नुमाइंदगी है। लेकिन आप सोचें, आप एक मिनट सोचें, आप एक मिनट सोचें कि अगर आप एक मिनट सोचें कि अगर सबकी एग्जेम्पशन हो गई और सिर्फ आपके पीछे पड़े तो आपको परेशानी नहीं हो रही है? मैं आपको एक बात बताऊं, जब 18 अमेंडमेंट का बिल आया था तब पहले सबने 18th अमेंडमेंट तो एक बिल्कुल अलग सी चीज थी, उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज इन्वॉल्व थी। इसमें भी सारी पॉलिटिकल पार्टीज। अभी फिलहाल तो नहीं। इस बिल में सारी अनुशा रहमान है हमारे तरफ से, और उन्होंने कई बार अपना डिसेंट नोट दिया है। उन्होंने कहा है कि जी ये प्रॉपर नहीं है और ये ठीक डायरेक्शंस पे नहीं जा रहे। ये तो आप ब्यूरोक्रेसी को माने लाइसेंस टू करप्शन दे रहे हैं और ये ब्यूरोक्रेसी बड़े आराम से हमारे गिर्द घेरा तंग कर रही है। बात ये, अच्छा इनको बस इसी में खुश कर देते हैं कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम टाइप की चीज। देखिए, अगर कोई कंस्ट्रक्टिव काम 70 बिलियन रुपीज का ये करते, हर एक डिस्ट्रिक्ट में बड़ी बड़ी सनतें लगाते और उन्हीं गरीब लोगों को लाके, इसमें पॉलिसी की फौकदान है। असल में इशू पता क्या, इनके पास हम लोग जितने भी लोग बैठे हुए हैं, हम लोग जितने भी लोग बैठे हुए हैं, थिंक टैंक नहीं है। जिस तरह ये इन्होंने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को क्रिटिसाइज करें हाशमी साहब, मैं एक बात बताऊंगा, जितने हम लोग बैठे हुए हैं उनके सामने शायद 1000 रुपए की कोई वैल्यू नहीं है पर मंथ, इसलिए वो बात बोल रहे हैं। आपने अभी थोड़ी देर पहले जो बात हमसे की थी कि थर्ड पार्टी की हम लोग बात कर रहे थे, या इस तरह के, और मैं बोलता हूँ कि जितने भी रूरल एरियाज हैं या शहरों में भी ऐसी जगह आप जाके आप देखें जहां पे नहीं जानना बताऊं, जहां पे लोगों के बच्चे आज भी सपोर्टिंग प्रोग्राम, जहां पे लोगों के बच्चे आज भी 10 रुपए डेली पे, आज भी 10 रुपए डेली पे। ठीक है, जरूर सपोर्ट करें। बांग्लादेश में है, वो कहते हैं कि वीमेंस को देते हैं। आप इस प्रोग्राम को इंटरनेशनली सबने अप्रिशिएट किया है, जिस तरह आप इस पे। लेकिन मैं एग्री करती हूँ, इस पे वर्ल्ड बैंक ने साइन ऑफ भी किया, लेकिन उसके बहुत कुछ बेहतर किया जा सकता है। नहीं, उन्होंने बेहतर किया है, नहीं बहुत कुछ बेहतर हो सकता है। इसका एग्जिट स्ट्रैटेजी अभी तक फॉर्मुलेट नहीं हुआ है। इसका एक एग्जिट स्ट्रैटेजी, बिकॉज आप एक पूरे कॉम को ऑन द डोल तो नहीं रख सकते फॉरएवर, तो आपने इसको वीन ऑफ करना है स्लोली। लेकिन मैं समझती हूँ कि अगर इनकम जनरेटिंग स्कीम्स आएंगी तो वो तो ऑटोमेटिकली होगा, लेकिन फिलहाल एक सोशल सेफ्टी नेट की बहुत जरूरत है पाकिस्तान में। हमारे पास गुर्बत इतनी है कि वी नीड अ सोशल सेफ्टी नेट, लेकिन हम साइड ट्रैक हो रहे हैं। इसमें इसी अब इनकम सपोर्ट कार्ड पे लोगों की इंश्योरेंस भी हो रही है, इस पे हेल्थ कार्ड भी बन रहे हैं, इसी इनकम सपोर्ट उस पे जो हम लोग बैलेटिंग के जरिए जो 3 लाख रुपए दे रहे हैं, वो भी कोई 700-750 से ऊपर जो लेडीज को मिल रहे हैं पर मंथ उसमें। लेकिन मैं आपसे एक बात सिर्फ पूछ रही हूँ कि इंश्योरेंस स्कीम्स वगैरह ये बहुत अच्छी है, और पहले ये भी देखी है कि दे ओनली फॉर हॉस्पिटलाइजेशन, ये प्रिवेंटिव केयर की नहीं है। हमें इदारों को मजबूत करना है, हमें अपने हॉस्पिटल्स को ठीक करने, स्कूल्स को ठीक करने, इंस्टीट्यूशंस को ठीक करने। बिकॉज अगर मुझे छोटी सी प्रॉब्लम हो जाए और मैं उसको डोंट लुक आफ्टर, तो बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, उसका कॉस्ट कौन उठाएगा? स्टेट। तो सिर्फ ये है कि हमने इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग करनी है, एक विजन होनी चाहिए। लेकिन जैसे गिलानी साहब कह रहे हैं कि करप्शन बहुत ही अगर मुझे आप मौका दें तो मैं आपको बताऊं कि स्पेशली मैं आपको सिंध गवर्नमेंट, क्योंकि मैं खुद मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हूं, सिंध गवर्नमेंट ने इस बजट में क्या क्या चीजें इस तरह के मेजर्स लिए हैं
جس کو آپ لوگ کہیں پہ پراؤڈلی کوٹ بھی کر سکتے ہیں ہر تعلقہ لیول پہ، اور اب پہلے تعلقہ لیول پہ تھے، اب UC لیولز پہ جو ہے سول ہاسپٹلز جو ہیں وہ بن رہے ہیں ود ڈاکٹر اور وداؤٹ ڈاکٹر، وتھ ڈاکٹر فرام دس بجٹ چھٹا میں اویلیبل ہی نہیں ہوتے نا۔ چھٹا میں اچھا اب ڈاکٹرز کے لیے بھی کیا ہے؟ ڈاکٹرز کے لیے بھی انہوں نے پھر وہی والی آپ والی بات، دیکھیں نا، چھٹا میں آپ کا سول ہاسپٹل بنا پڑا ہوا ہے اور وہاں پہ کوئی ڈاکٹرز نہیں، کوئی سٹاف نہیں، کچھ بھی نہیں۔ سیلاب آیا تو کراچی سے روٹیشن پہ، ایران سے روٹیشن پہ سٹاف جاری ہے۔ What I'm saying is کہ ہم نے سسٹمز بنانی ہے۔ ہم سسٹمز کیسے بنائیں گے؟ یا تو یہ جو ڈائریکشن ہے نا، جس پہ یہ ڈائریکشن اسٹریٹ ٹو GHQ دیکھیں جی، اس مطلب یہ ایک پروپیگنڈاز اتنے حد تک کیے جا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی جھوٹ کو اتنا بولو کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے۔ پروپیگنڈاز کی ایک بارش ہر طرف سے ہو رہا ہے، میں بولوں پروپیگنڈاز کی بارش لگی ہوئی اس گورنمنٹ کے خلاف، لیکن جو ہم لوگ گراس روٹ لیول پہ کام کر رہے ہیں اور وہی پبلک کو الٹیمیٹلی کام آتا ہے۔ کوئی ایسی کوئی جادو چھڑی نہیں آئے گی اداروں کہ کی بھی بات بند کرنی ہے نا آپ جو ہے نہیں، میں مانتا ہوں، نہیں آپ کر رہے میں مگر ڈائریکشن نہیں ہے نا، ہے نا، آپ اس کو اگر اس کو ڈیٹیل میں دیکھیں نا، آپ ہمیں اوور لیپ ہو رہا ہے کام۔ نہیں بالکل، میں آپ کو ایجوکیشن میں بتا رہا ہوں، دس از دا فرسٹ ٹائم ان سندھ گورنمنٹ کہ ہم نے جتنے بھی ٹیچرز کی اپوائنٹمنٹس کی وہ تھرو کالج میں پڑھائی نہیں ہوتی ہے۔ میری بات سنیں، سارے پرائیویٹ کوچنگ سینٹر میں جا کے پڑھتے، سارے پروفیسر پرنسپل بین لگائیں آپ آپ کے چاہتے ہیں ہم ایک دن میں جو ہے یا 10,000 ٹیچرز کو جو گھر بھیج دیں۔ ایک سیکنڈ، ایک لاسٹ ورڈ فرام مسٹر گیلانی، اگر ہم نے اس ڈائریکشن کو صحیح کرنا کیا کرنا چاہیے؟ بڑا سمپل ہے، یعنی اگر میں ایک لفظ میں کہوں تو رول آف لا امپلیمنٹ کر دیں، میرٹ پہ آپ اپوائنٹمنٹ کریں اور چھوڑ دیں، رول آف لا میرٹ اور سب کو چھوڑ دیں، جو لا ہے اس کے حساب سے کام کرنے دیں ہر ایک کو، اور میرٹ پہ اپوائنٹمنٹ اور سلیکشن کریں۔ اور پھر دیکھیں گے ملک جو ہے یہ اگر 2 سال میں ٹرانسفارم ہو کے انڈیا اور بنگلہ دیش سے بہتر نہیں ہو جائے گا تو آپ دیکھیں گا کہ یہاں پہ کرپشن کا نام ختم ہو جائے گا اینڈ پاکستان ول بیکم اے ڈونر کنٹری۔ اوکے، سید عادل گیلانی آپ کا بہت شکریہ۔ تو انہوں نے اچھی بات کی کہ میرٹ پہ اپوائنٹمنٹس کریں، میں اس چیز کو بالکل ان کی اپریشیٹ بھی کر رہا ہوں، اور میں آپ کو وہی بتا رہا تھا کہ اس ملک میں سب سے بڑا پرابلم کیا مجھے آپ بتائیں، وہ ہے ایجوکیشن۔ اگر پراپر ایجوکیشن گراس روٹ لیول تک پہنچے تو ہماری قوم بھی ایک اچھی پڑھی لکھی قوم ہوگی، سمجھدار قوم ہوگی، اور اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے دس از دا فرسٹ ٹائم کہ ہم نے PhD پرائمری ٹیچرز کے بھی جو اپوائنٹمنٹس تھے وہ تھرو IBA کے انہوں نے ٹیسٹ کنڈکٹ کیے، اس کے تھرو ہوئے ہیں۔ تو دیز تھنگ مطلب چھوٹی چھوٹی چیزیں ایک اور پرابلم ہے اپوائنٹمنٹ میں سندھ گورنمنٹ میں کولیشن پارٹنر اپنا شیئر مانگتے، عوام پوچھتی ہے سندھ کے کیا کولیشن پارٹنر، صرف سندھ کے رہائشی ہمیں بہت ساری باتوں کہاں جائے جو پیپلز پارٹی کے ANP کے یا بہت باتیں کرنے، لیکن ٹائم ہمارا ختم ہو گیا۔ آج لیاری میں بھی گینگ وار نہیں لیکن ٹارگٹ کلنگز چل رہی ہے، 8 لوگ ابھی تک مر گئے اینڈ دیر از اے بائی الیکشن کمنگ، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی کو لے کے آئے، بہت مسائل ہیں۔ ہم نے لاہور میں ابھی ایک دھماکہ ہوا ہے، وی ڈونٹ نو کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن ہمارے ساتھ اتنے مسائل ہیں کہ اگر ہم مضبوط ادارے کھڑے کر لیں تو شاید آپ لوگ کریں، آپ جمہوریت کو مضبوط کریں، سارے ادارے صاحب اور شرجیل میمنہ صاحب، آپ کو دونوں کا بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اگر آپ کی کوئی رائے ہو اس پروگرام پہ آنا چاہتے ہمیں ضرور لکھیے گا 24/7 @businessplus.tv۔